मुस्लिम लीग नून आजाद कश्मीर ने तो इसके खिलाफ तहरीक चलाने का भी ऐलान किया है। मुजफ्फराबाद में आज यूथ के नुमाइंदे इम्तियाज जमान ने मुस्लिम लीग नून आजाद कश्मीर के सदर राजा फारूक हैदर से इसी हवाले से बातचीत की। शुक्रिया फरीद रईस। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में कायदे इख्तिलाफ मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान। पाकिस्तान की जानिब से भारत को पसंदीदा मुल्क करार दिए जाने के खिलाफ सबसे ज्यादा रद्द-ए-अमल आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून की तरफ से सामने आया। तो अब हम राजा फारूक हैदर साहब से ये मालूम करते हैं कि इनका एतराज है क्या। राजा साहब, मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर ने सबसे ज्यादा रद्द-ए-अमल जाहिर किया पाकिस्तान की जानिब से भारत को मोस्ट फेवरेट नेशन करार देने के खिलाफ। आप ये बताएं कि आपका बुनियादी जो एतराज वो है क्या। मैं आपसे एक तो आपको शुक्रिया ITV का आपने मौका दिया। गुजारिश है कि इसको थोड़ा सा आप एक बहुत तनाज़ुर में देखने की जरूरत है। ये मामला सिर्फ हिंदुस्तान पाकिस्तान के मामला नहीं, बल्कि बेसिकली जो अमेरिका जो हिडन एजेंडा था जो इस खत्ते के लिए कि हिंदुस्तान को बालादस्त कुव्वत बनाना और इस इलाके के अंदर मामला को हिंदुस्तान के मफाद में हल करवाना, ये उसका एक हिस्सा है। यानी ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान और फिर उसका आपका हिंदुस्तान के साथ मामला था। अब बात यह है कि चूंकि अफगानिस्तान में पाकिस्तान और इंडिया जो है एडवर्सरीज है कश्मीर की वजह से, तो उसमें यह है कि ये मामला को अमेरिका जो है ना वो डिल्यूट करना चाहता है कि जिससे हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान तनाज़ात में ना वो उनको कैप कर दिया जाए और इस मामला को आगे चलाया जाए। अब बात यह है कि दो तरह की बातें कि एक तो वैसे थे इस मुल्क में पाकिस्तान में कि क्या ये पाकिस्तान के मफाद में कि एक मुल्क जिसकी इक्तिसादी तरक्की जो है वो 4 से भी नीचे है, % से भी नीचे है, बिजली कोई नहीं है, गैस हमारे पास लोड शेडिंग है उसकी, फर्नेस हमारे पास फर्नेस चेंज नहीं है। मैं आपसे अर्ज करूँ कि जो हमारी इंस्टॉल कैपेसिटी है इसको जनरेशन वो ज्यादा है हमारी जो हमारी कंजम्पशन है, लेकिन हमारे पास पैसा नहीं है कि हम वो ऑयल खरीद सकें ताकि उसको हम चला सकें। और हमें जरूरत ही नहीं थी कोई इनकी जो रेंटल पावर प्लांट और दूसरी तीसरी चीजें लगी है मुल्क के अंदर मौजूद है, लेकिन पैसे नहीं है। उसमें तो कमीशन का मामला सुप्रीम कोर्ट में जी। तो अर्ज मैं आपसे करना चाहता हूँ इस डंडे की जो है ना तकमील है। अब बात यह है पिछले साल का आप देख लें इनके साथ बैलेंस ऑफ ट्रेड जो है वो सारे हिंदुस्तान के हक में, पाकिस्तान के हक में नहीं है। वो अभी भी उसका मुल्क के अंदर दो एक तबकात सामने आ गए, एक ताजर जो है गुरुआ जो उसके मार कर रहा है उसकी मुखालफत कर रहा है, इसी तरह से बाग और मामला भी। अच्छा आप ये बताएं कि उसी तरफ आ रहा हूँ। बात है कि वैसे थे कश्मीरी, यानी मैं अब दूसरी जो आपसे बात करना वो ये है कि बात यह है कि मुस्कुराहटों का तबादला हो रहा है वहां पर मालदीव के अंदर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान। इससे बात यह है कि हमें जो खौफ रहता है कि पाकिस्तान कश्मीर के ऊपर अपने तारीखी मौक़िफ़ से कहीं भाग न जाए, पीछे न चला जाए। जो मौजूदा हुकूमत की बात अवाम के लिए 18 करोड़ अवाम कश्मीर के साथ है। ये जो ज़ल्ज़ला थे 2005 में वो दोस्ती ताल्लुक को खत्म नहीं कर सकता दुनिया की कोई ताकत, हिंदुस्तान जो मर्जी कर ले। लेकिन बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि हुकूमतों की पॉलिसी का असर होता है। अच्छा ये आप आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में कायदे इख्तिलाफ है, क्या इसके खिलाफ आप आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में कोई आवाज उठाना चाहते हैं? क्या इसके खिलाफ कोई जो बड़े पैमाने पर आज़ाद कश्मीर की सतह पर कोई तहरीक लॉन्च करना चाहते हैं? आइंदा का दायरा अमल आपका है क्या? अब बात यह है अरमान साहब कि हमने एक दी थी यहाँ पर रिक्वेजिशन दी थी, स्पीकर साहब ने उसको टेक्निकल बुनियादों पर जो है मुस्तरद किया कि आपके पास 13 मेंबर नहीं हम 12 हैं इस वक्त। मुझे इनके इन इक़दाम से इस बात की बू आती है कि ये पाकिस्तान के मफाद को संभालने वाले नहीं। मौजूदा हुकूमत जो है वो अमेरिका और मगरब को खुश करने के लिए हर चीज का सौदा कर सकती है पाकिस्तान के। ये मैं बात कहना चाहता हूँ अपने भाइयों को, और मैं ये कहना चाहता हूँ मुझे पीपल्स पार्टी से कोई इख्तिलाफ नहीं है, ये सियासी पार्टी में अच्छे लोग भी हैं। जरदारी साहब और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते, ये मैं बिल्कुल पाकिस्तानी कौम से कहता हूँ। तो मैं जो ये कहना चाहता था कि ये कहना चाहता हूँ कि इसको जल्दी में किया गया, इसको सोच फिक्र करने की जरूरत थी। क्या ये मुआहदा पाकिस्तान के मफाद में है? यानी कश्मीरी तो बाद में आते हैं नहीं, पहले ये देखना कि क्या ये पाकिस्तान के मफाद में भी है कि नहीं है। बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या किसके हक में जाएगा? ऐसा आप ये बताएं कि भारत ने तो बहुत अर्सा पहले कई साल कबल जो है ना पाकिस्तान को मोस्ट फेवरेट नेशन करार दे दिया था तजारत के हवाले से। उस वक्त किसी को कोई एतराज नहीं था। आज जब पाकिस्तान ने भारत को जो है पसंदीदा मुल्क करार दिया
تو اس پہ آپ بھی سراپا احتجاج ہیں، باقی لوگ بھی جو ہے وہ اس کے خلاف اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. تو کیا آپ لوگ نہیں چاہتے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو امن قائم ہو اور دونوں ملکوں کے تعلقات بہت اچھے ہوں اور پاکستان اور بھارت کے درمیان جو وہ ٹریڈ، آپ اس کے خلاف ہیں؟ دیکھیے جی، اگر پاکستان کی سیاستدان، حکومت کے اندر، حکومت کے باہر، پاکستان کے عوام، پاکستان کے سیکورٹی اپریٹس اگر سمجھتا کہ اس طرح سے پاکستان کے مفاد میں، تو ہمیں کیا اعتراض ہے کشمیریوں کو؟ اگر وہ خود اپنا بیڑا گرک کرنا چاہتے تو ہمیں کیا اس پر اعتراض ہے؟ یا وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے بہتری ہو سکتی ہے، وہ اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں، میں نے پہلے بھی ویسے وزیر اعظم بھی کہا تھا، میری بات کو دوسری بات کی طرف لے گئے تھے، ہمیں پھر کیا کشمیری بیچارے کیا اعتراض کریں گے؟ وہ میاں صاحب کا شعر ہے، لسدا کی زور محمد رو یا رونا یا نس جانا، ہمارا تو وہ مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ اقدام ہندوستان نے کیا تھا. میں ہندوستان کے شہری نہیں کہ میں اس پر احتجاج کروں، اس نے کیوں پاکستان کو یہ اسٹیٹس دیا ہوا ہے. میں چونکہ اس ملک میں رہتا ہوں، میں اس ملک کے پاسپورٹ پر سفر کرتا ہوں، تو مجھے اپنے مفاد کے لیے یہ اس لیے میں نے سمجھتا ہوں کہ یہ اجلت میں فیصلہ کیا، یہ جلد بازی میں فیصلہ کیا گیا، اس کے پروز و کام دیکھے بغیر جو ہے نا یہ فیصلہ کیا گیا، جو میں یہ سمجھوں کہ آئندہ ملکی مفاد کے ہندوستان کے خلاف جائے گا. بات یہ ہے ہندوستان میں کاسٹ پروڈکشن کم ہے، ہمارے یہاں کاسٹ پروڈکشن زیادہ ہے ہمارے پاس، مطلب پیداواری لاگت. آپ اپنی چیز کیسے بیچیں گے ہندوستان میں؟ یعنی ہم کیا بنا، کیا ہم نے میزائل دینے؟ یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو اس فیصلے سے پاکستان بھارت کو ایک بڑی مارکیٹ جو ہے وہ فراہم کر رہا ہے کہ دیکھیں نا، ہم کیا بیچیں گے؟ GF-17 طیارہ بیچیں گے، ہندوستان کو بیچیں گے ہم، جو ہندوستان نے نہیں بنایا ہم نے بنایا چاہنے کے بعد، کیا وہ بیچیں گے ہم اس کو؟ کیا ہم نے اگوسٹا کلاس کی جو ہے وہ ان کو سبمرینز بیچنی ہے؟ یا F-22 جو ہے وہ چائنا سے جو لیے، وہ جو ہم نے ٹیکنالوجی حاصل کی، کیا ان کو ہم یہ اپنے فرگیٹ بیچیں گے ان کے پاس؟ کیا ہم اپنے میزائل بیچیں گے ان کے پاس؟ اچھا، ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ انٹرا کشمیر ٹریڈ شروع ہوئی تو اس وقت بھی کچھ لوگوں کے تاثرات تھے کہ جی شاید یہ کشمیر کے اوپر پاکستان نے یو ٹرن لے لیا ہے اور اس کا کشمیریوں کو نقصان ہوگا، اس کا کشمیری قوم کو کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اب وہ ٹریڈ کامیابی کے ساتھ چل رہی ہے، 3 سال ہو گئے، اور لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کشمیری اپنے لیے تو ٹریڈ جو ہے اس کو وہ اب بہتر سمجھ رہے ہیں، لیکن پاکستان کا جب بھارت کے ساتھ ٹریڈ کی بات آتی ہے تو اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے. امتیاز صاحب، میں جو آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، میری بات غور سے سن لیں. پرویز مشرف جو ہندوستان کے ساتھ جو کر رہا تھا وہ تھا نان ٹیریٹوریل سولوشن اسٹیٹ آف جموں کشمیر کا. یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ وہی ہے، یہ منموہن سنگھ کے منہ سے بات نکل گئی تھی کہ نان ٹیریٹوریل سولوشن، یعنی نان ٹیریٹوریل میں جو ان کے پاس جو ہمارے پاس مطلب ٹریڈ کھول دو. مطلب وہ ٹریڈ یہ نہیں ہے جو ہندوستان پاکستان کے درمیان ہے، یہ ہے 22 آئٹمز ہے، وہ چھوٹے سے 22 آئٹم ہے جو آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر درمیان. یہ سامان پاکستان میں بھی نہیں جائے گا اور نہ ہمارا سامان ہندوستان جائے گا، یہ ریاست کے اندر ہے. اس کا والیوم بھی بہت چھوٹا ہے، یہ تو آٹے میں نمک کے برابر ہے یہ. اچھا، اب بات یہ ہے کہ یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا، میں آج بھی اس کے خلاف ہوں ٹریڈ کے. یعنی میں ٹریڈ کا سلوشن جو ہے نا، یہ کوئی ریاست جموں کشمیر کے عوام کا جو بنیادی مسئلہ ہے اس کا نعم البدل نہیں ہے، یہ بس سروس کے نعم البدل نہیں. اب بات یہ طاقتور جو ہوتا ہے نا فریق، وہ آپ کو اسی طرح ساتھ چلاتا ہے جیسے ہندوستان میں چلا رہا ہے ساتھ. یعنی جو کچھ ہندوستان کر رہا ہے نا، اپنے طرف سے ایک طرفہ وہ اعلانات کرتا پھرتا ہے جو اس کے مفاد میں ہے. کشمیر کے ایشو پر کیوں نہیں بات کرتا جو ٹھوس بات اس کے مفاد کے خلاف ہے؟ بات یہ ہے، مجھے جس بات کا جو مجھے خطرہ دکھائی دے رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ کرتے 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 ایک دن آپ یہ سنیں گے جیسے گلگت بلتستان کو انہوں نے صبح ڈکلیئر کر دیا، کل ہمارا بھی اسی طرح کا ہو جائے گا معاملہ، اور کسی نے پوچھنا نہیں. اب بات یہ کہ جو لوگوں کے پاس یہاں پر حکومت ہے وہ کہتے ہیں مجاور ہے، تو مجاوروں سے کس سے پوچھنا ہوتا ہے قوموں کے مستقبل کے حوالے سے. فاروق علی صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام امن برابری کے لیے وقت نکالا. ناظرین، اب ہم چلتے ہیں کراچی اسٹوڈیو جہاں فرید رئیس ہمارے منتظر ہیں. اوور ٹو اسٹوڈیو. یہ بات چیت آپ نے دیکھی اور مسلم لیگ نون کا موقف تو یہ آپ کے سامنے آ گیا.